बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जाउल हक़ व ज़हक़ल बातिला इन्नल बातिला काना ज़हूक़ा। मेरे प्यारे आमदी भाइयों, बहनों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आलमी बैतों के सिलसिले में रावलपिंडी से एक शख्स ने सन 2000 में उस वक्त खलीफा मिर्ज़ा ताहिर अहमद को एक ख़त लिखा था। ख़त के कंटेंट्स तो मेरे पास नहीं है, लेकिन ख़त के जवाब में एक खुतबा दिया गया, मिर्ज़ा ताहिर अहमद ने दिया, जो कि मस्जिद फजल लंदन से 8 सितंबर 2000 बमुताबिक 8 तबूक 1379 हिजरी शमसी को दिया गया। इस खत को उन्होंने मुफ्तदाना खत कहा। मैं आपको इस खुतबा के बारे में, जो कि बहुत से लोग अब भूल चुके हैं, पढ़ के सुनाता हूँ। मैं ये खुतबा आपके सामने पढ़ के सुनाता हूँ। अगरचे सारा तो नहीं पढ़ सकता, लेकिन कुछ हिस्सा जो कि इन आलमी बैतों के मुतल्लिक था, वो मैं पढ़ के सुनाऊंगा। उन्होंने फरमाया, लेकिन इस मजमून को शुरू करने से पहले एक साहब के जो रावलपिंडी से ताल्लुक़ रखते हैं, एक बहुत मफ्तदाना ख़त का जिक्र करना चाहता हूँ। वो लिखते हैं और अल्फाज मेरे होंगे, यानी मिर्ज़ा ताहिर के अल्फाज। लेकिन वो लिखते हैं कि एक ज़माना था कि आप ज़बानी खुतबे दिया करते थे और बड़ा जलाल और जमाल पाया जाता था। अब मालूम होता है कि आपके दिमाग में नक्स पैदा हो गया है, इसलिए आपको तहरीर से पढ़ना पड़ता है और हर दफ़ा नज़र तहरीर पर ही रहती है, ज़बानी कुछ नहीं कह सकते। पहले जलाल भी होता था और जमाल भी, अब ना वह जमाल रहा ना वह जलाल। तो मैं उन साहब को मुखातिब करके कहता हूँ कि सबसे पहली बात तो ये है कि अगर आपको जमाल मतलूब है तो मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला अपने जमाल से आपके सारे अंधेरे दूर फरमावे और दिल को रोशन कर दे और अहमदियत की सदाकत पर कामिल ईमान अता फरमाए। अगर आप जलाल चाहते हैं तो मेरी दुआ ये है कि आप मेरी इल्तिजा आपसे ये है और कि आप भी मुझ पर लानतुल्लाह अलल काज़िबीन कहें और मैं भी आप पर लानतुल्लाह अलल काज़िबीन पढ़ता हूँ। आपको ख्याल है कि ये 2 करोड़ और 4 करोड़ की बैतें महज झूठ और मुफ्सदा है जो मैंने अपने नफ्स से बना ली हैं, और मैं खुदा की कसम खा कर कहता हूँ कि वो तमाम तर बातें सच्ची हैं और एक भी उनमें झूठी नहीं। बस अगर आपका यही ख्याल है कि आपको जलाल चाहिए तो मैं आपको लानतुल्लाह अलल काज़िबीन कहने के लिए अपनी तरफ बुलाता हूँ। और इसके बावजूद कि मैं जानता हूँ कि खुदा का गज़ब आप पर नाज़िल हुआ तो आपके टुकड़े टुकड़े कर देगा, मगर फिर भी मेरी दुआ यही है कि अल्लाह अपने गज़ब से पहले आपको बचा ले और आपको अपने दिल के मुफ्सदों और वसावत से निजात बख्शे। आपको ये ख्याल नहीं आया कि मैं खुदा ताला के फज़ल से जो इतनी मजालिस सवाल व जवाब करता हूँ, मेरे हाथ में तो कोई कागज़ नहीं होता, क्या देख कर पढ़ रहा होता हूँ? और जो कुछ नहीं तो जर्मनी में इस दफ़ा कसरत से मजालिस सवाल व जवाबात हुई हैं। कोई कागज़ का पुर्जा मैंने हाथ में नहीं पकड़ा हुआ था। और जब जलाल की बातें होती थी तो नारा हाय तकबीर से तमाम मजमा गूंज उठता था। जब जमाल की बातें होती थी तो बेशुमार दरूद हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम पर और आपके सहाबा पर लोग पढ़ते थे। तो क्या उन्होंने देखा नहीं कि मैं लोगों की आंखों में आंखें डालकर मुखातिब होता था और कभी एक छोटा सा टुकड़ा भी कागज़ का मेरे हाथ में नहीं हुआ। लेकिन जिसने आंखें बंद कर ली हों उसको कुछ दिखाई नहीं देता। बहरहाल मैं आपका मामला खुदा के सुपुर्द करता हूँ, वही हमारे दरमियान बेहतरीन फैसला करने वाला है। जो बैतों का मैंने जिक्र किया था वो लाज़मन हुई हैं, कोई इसमें शक नहीं, और आइंदा भी इंशाअल्लाह होंगी। और अगर आपको ये कबूल नहीं तो फिर मैं ये कहता हूँ कि मूतो बिग़ैज़िकुम
اپنے غیظ سے تمہارے دل پھٹ جائیں، اس کے سوا میرے پاس اور کوئی چارہ نہیں۔ ابھی تو آگے بھی اگلا سال بھی اور بیتوں کا آنے والا ہے، اس لیے تیاری کر لے۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، مرزا طاہر نے اس روز ایک ایسی قسم کھائی تھی جو قابل مواخذہ تھی، اور اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ وہ ایسی قسموں کو ضرور پورا کرتا ہے جو قابل مواخذہ ہوں۔ چھوٹی چھوٹی قسمیں تو اللہ تعالیٰ معاف کر دیتا ہے، لیکن قابل مواخذہ قسم کھائی ہوئی کبھی بھی معاف نہیں کی جاتی، یہ پوری کی جاتی ہے۔ اس قسم کھانے کے بعد کیا ہوا؟ آپ MD.org کے گزٹ آن لائن پر مرزا طاہر کی ہفتہ وار حالت جو ان آخری 2-3 سالوں میں ہوئی آپ مطالعہ کر سکتے ہیں۔ ان کی حالت بتدریج گرتی گئی حتیٰ کہ وہ پڑھ بھی نہیں سکتے تھے، اور اسی حالت میں وہ 2003 میں چل بسے۔ اسی طرح ان کی بیعتوں کا کیا حال ہوا، یہ مسرور صاحب کے دور میں دیکھ لیں۔ مسرور صاحب کے دور میں بھی وہی فوج تھی ان کے پاس، مربیوں کی، امیروں کی، صدروں کی۔ اس فوج کو مرزا مسرور کے دور میں کیا ہو گیا؟ کیا ان کو سانپ سونگھ گیا؟ کیا وہ چھٹی پہ چلے گئے؟ کیوں نہیں وہ بیعتیں دے سکے؟ لیکن نہیں، یہ بات پوری ہونی تھی، یہ جھوٹ سامنے آنا تھا، یہ مرزا طاہر کا جھوٹ عظیم الشان طریقے سے پورا ہونا تھا، اور ہم نے دیکھا۔ میں آپ کو اس کی ایک مثال پیش کرتا ہوں۔ میں نے اپنی ایک ویڈیو ہندوستان میں احمدیوں کی تعداد کے بارے میں فضل احمدی صاحب سے سوال پوچھے تھے کہ فضل احمدی صاحب، آپ تو ہندوستان کے باسی ہیں، آپ ہمیں بتائیں کہ ہندوستان میں آج احمدیوں کی کتنی تعداد ہے، کیونکہ ہمارے علم کے مطابق مرزا طاہر نے 3 سالوں میں 7 کروڑ سے زیادہ احمدی کر دیے تھے۔ فضل احمدی صاحب کے منہ پہ پٹی لگ گئی، وہ آج تک اس کا جواب نہیں دے سکے۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ بھی سمجھتے ہیں کہ مرزا طاہر اس منبر سے کھڑا ہو کے جھوٹ بول رہا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے مرزا طاہر کو پکڑ لیا اور اس کے جھوٹوں کا پول بھی کھول دیا۔ اب مرزا مسرور صاحب کے دور میں بیعتوں کی تعداد 2-3 لاکھ سے زیادہ نہیں بڑھ رہی۔ لگتا ہے وہ سچ بول رہے ہیں، کیونکہ فضل احمدی یہ کہتا تھا، اللہ کرے آج جلدی دوبارہ آ جائے، 10 دن کی چھٹی لے کے گیا ہوا ہے، ابھی تک نہیں آیا۔ وہ یہ کہتا تھا کہ جب بھی عالمی بیعت ہوتی ہے سب احمدیے کے آگے بیعت کرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو واقعی مجھے لگتا ہے کہ مسرور صاحب سچ بول رہے ہیں، اور سچ پوری دنیا میں احمدیوں کی تعداد بتا رہے ہیں کہ وہ 2.5-3 لاکھ سے زیادہ نہیں ہے۔ امید ہے آپ کو میں نے عالمی بیعتوں کے متعلق جو جھوٹ بولا گیا 10 سال مرزا طاہر کی خلافت کے دور میں، اس کے جھوٹ ہونے کا ثبوت انہی کے خطبہ سے دے دیا ہوگا۔ میں فی الحال اسی پر اکتفا کرتا ہوں، انشاءاللہ مزید آئندہ کچھ اور باتیں ہوں گی۔